अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है मुर्तराज़। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज 3-4 ख़बरें हैं जिनके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि इस्लामाबाद में 3-4 दिन पहले ये ख़बर चल रही थी कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर जो है वो फ़ाइनल कर लिया गया है और उनका नाम भी मुबैना तौर पर सामने आ गया था, जिनका नाम था मोहसिन बेग साहब। उसके बाद आज ख़बरें कुछ चेंज हुई हैं और उनका नाम भी मुबैना तौर पर तब्दील होकर सामने आ रहा है। और उसके अलावा नजम सेठी साहब को चेयरमैनशिप के ओहदे से हटा दिया गया है और नजम सेठी साहब ने भी ट्वीट कर दिया है कि मैं आसिफ जरदारी और नवाज़ शरीफ की जो बीच की लड़ाई है उसके अंदर नहीं आ सकता और मैं अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दूँगा। तो इतनी जल्दी उन्होंने ये कैसे मान लिया, इसके पीछे क्या वजह है, इस पर बात करेंगे। उसके अलावा वकला ने जो तहरीक थी उसकी आज़ादी की तहरीक, एहतजाज की तहरीक, उसको लीड करना शुरू कर दिया और ख़बरों में आ रहा है कि वकला जो है वो GHQ के सामने धरना देने जा रही है। उसके अलावा खोसा साहब, लतीफ़ खोसा साहब ने इमरान खान का केस ले लिया है, कोयटा वाला, और वो अब इमरान खान का केस लड़ेंगे। उसके अलावा तहरीक इंसाफ में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है और आने वाले दिनों में क्या क्या ऐलानात हो सकते हैं किन किन की तरफ से, इसके ऊपर भी आज बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नाम जो है वो फ़ाइनल कर लिया गया है अभी एक बार फिर से, और वो जो नाम मुबैना तौर पर सामने आया है वो नाम है नजम सेठी साहब का। उधर उनको PCB की चेयरमैनशिप से हटाया जाना और यहाँ उनको उनका नाम सामने आना निगरान वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर, ये एक बहुत हैरान कर देने वाली बात है क्योंकि ये सौदेबाजियाँ कर रहे हैं। आप देख लें कि जरदारी साहब चाहते हैं कि ज़का अशरफ जो है वो चेयरमैन PCB बन जाए और जो नजम सेठी है वो ऑलरेडी लगा हुआ है PCB के चेयरमैन, और अभी उनको तकरीबन 5-6 महीने हुए हैं चेयरमैनशिप का ओहदा संभाले हुए, और ये नून लीग का बंदा है, प्योर कटर। शहबाज शरीफ साहब ने और नवाज़ शरीफ साहब ने इनको खुद तैनात किया था पहले वाले चेयरमैन को हटाकर, रमीज़ राजा साहब को, जो कि इमरान खान साहब ने उनको सेलेक्ट किया था, हालांकि वो मेरिट पर थे क्योंकि वो एक क्रिकेटर थे। और जो PCB का चेयरमैन होना चाहिए असल तौर पर या हकीकी तौर पर वो एक क्रिकेटर ही होना चाहिए, क्योंकि PCB जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है, तो क्रिकेट को जो संभालने वाला बंदा होना चाहिए वो भी एक साबका क्रिकेटर ही होना चाहिए, क्योंकि उसको पता होता है कि क्रिकेट में क्या उतार चढ़ाव होते हैं या वो इस गेम को जानता है। नजम सेठी साहब का या ज़का अशरफ साहब का क्रिकेट के साथ दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है, वो सिर्फ़ और सिर्फ सहाफ़ी थे और सहाफ़ी हैं, और उन्होंने सहाफ़त की है और तलवे चाटे हैं सियासी पार्टियों के, और तब जाके इस ओहदे पर जाके वो बैठ जाते हैं। और नून लीग जो है वो सहाफ़ियों को बहुत अच्छे अंदाज से नवाजती है, इसलिए उनको ये भी एक जो है ज़िम्मेदारी जो थी वो नवाजी गई थी और उन्होंने बड़े खुशदिली से इसको कबूल किया, हालांकि अवाम ने इस फैसले की मुखालफत भी की थी। बहरहाल आपको पता है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। अब कहा यह जा रहा है कि पीपल पार्टी जो है और नून लीग, नवाज़ शरीफ और जरदारी साहब ख़ास तौर पर, इनके अंदर जो है वो क्लैश चल रही है इन दोनों के दरमियान। और तो जरदारी साहब ये चाहते हैं कि जो ज़का अशरफ है उनको PCB के चेयरमैन बनाया जाए, और ये चाहते हैं कि नहीं नजम सेठी ही रहे। तो आखिरकार इनकी जो है आपस में गुफ्तशनीद हुई और ये राज़ी हो गए, क्योंकि इनको पता है कि अगर हम दोनों एक दूसरे से अभी लड़ जाएंगे तो हमारे जो अभी फ़ैसले बाकी करने हैं, इन्होंने जो तोड़ करनी है, अफसरों को इधर उधर लगाना है या धांधली के लिए जो सेटअप करना है, तो वो तो अधूरा का अधूरा रह जाएगा। ये चाहते हैं कि अगर हम खुद लड़ पड़ेंगे और अभी से हमारी जो हुकूमत है वो उसकी ईंटियाँ हो जाएंगी तो हम कहाँ जाएंगे। तो इसलिए ये मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करते हैं, और एक बात करता है तो दूसरा उसकी बात को मान लेता है, चाहे उसमें इनको नुकसान ही क्यों ना हो। लेकिन यहाँ पे नुकसान नहीं उठाया गया नून लीग की जानिब से। उन्होंने नजम सेठी को एज निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम के तौर पर पेश किया है, और हो सकता है कि आने वाले दिनों में जब ये असम्बलियाँ डिज़ाल्व हों अगस्त में, तो नजम सेठी साहब इस दौड़ में एक उम्मीदवार हों और उनको ये ओहदा भी मिल सकता है, क्योंकि नजम सेठी जो है वो एक प्रो नून लीग है और वो माज़ी में भी इनके साथ काफ़ी अच्छे ताल्लुकात थे उनके, और वो सहाफ़त के नाम पे एक काला धाग है, क्योंकि वो सहाफ़त तो नहीं करते,
وہ تو بس نون لیگ کے ہی جو ہے وکالت کرتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ وہ نون لیگ کے وکیل ہیں، کیونکہ وہ ان کی جو غلطیاں اور کوتاہیاں ہیں ان کی جو دفاع کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی قریب ہیں. اس لیے سمجھا یہ جا رہا ہے کہ نجم سیٹھی صاحب جو ہے وہ ایک تگڑے امیدوار ہیں نگران وزیر اعظم کے لیے. تو دیکھیے ابھی تو کافی دن پڑے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی اور بھی چینجنگ آ جائے، لیکن ابھی کے لیے جو نام فائنل کیا گیا ہے وہ ہے نجم سیٹھی صاحب کا. اور یہی وجہ تھی کہ نجم سیٹھی صاحب نے بھی بڑی نرمی سے اور بڑی جلدی سے اپنا ٹویٹ بھی کر دیا کہ میں ان کی لڑائی میں نہیں آنا چاہتا، کیونکہ ان کو یقین دہانی کروا دی گئی تھی کہ آپ یہ عہدہ چھوڑ دیں اور آپ کو اس عہدے کے لیے نامزد کر دیا جائے گا. تو انہوں نے خوش اسلوبی سے یہ عہدہ چھوڑنے کا عندیہ دے دیا ہے. چلیں، ہمیں تو کیا ہے، پاکستانی ہیں ہم پہلے بھی یہی سوچتے ہیں اور یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اداروں کو اور جو ہمارے اداروں میں بیٹھے لوگ ہیں ان کو عقل دے اور ان کو شعور دے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ان سیاسی خاندانوں کی لڑائی میں آپ کود پڑے ہیں اور پاکستان کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جناب وکلا جو ہیں انہوں نے احتجاجی طریقہ اعلان کر دیا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وکلا جو ہیں وہ GHQ کے سامنے دھرنا دینے جا رہے ہیں. اگر وکلا نے یہ دھرنا دیا، وہ کافی قانون جاننے والے لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، اگر انہوں نے یہ لیڈ کیا اور ایسا ہی ہوا تو PTI کے جو ورکرز ہیں ان کو ایک میڈیم مل جائے گا، وہ ان کے ساتھ پرامن احتجاج کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے اور یہ ایک بڑی تحریک ہو سکتی ہے. آنے والے دنوں میں اس پر بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ تحریک کب تک جائے گی، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ بھی اب اسی میدان میں کود پڑے ہیں اور انہوں نے بھی اپنے مقدمے کی خود جو ہے وہ وکالت کی تھی پچھلے دنوں. اور اب وہ دیکھیں گے، پیچھے بیٹھ کر دیکھیں گے کہ وکلا کس طرح احتجاجی تحریک کو جو ہے وہ آگے لے کے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہیں اسد عمر صاحب، وہ دونوں جگہوں پر وکٹ کے دونوں سائڈ پر کھیل رہے ہیں اور ان کے بیانات کبھی کچھ ہوتے ہیں کبھی کچھ ہوتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے پارٹی کا عہدہ اس لیے چھوڑا کیونکہ جو پارٹی کی پالیسیاں ہیں وہ میں ان سے اتفاق نہیں کرتا. تو بھائی اگر آپ پارٹی کا عہدہ چھوڑنا تھا تو آپ کو پہلے بھی تو پتہ تھا پارٹی آپ کی پالیسیوں پر پہلے بھی تو اتفاق آپ کو نہیں ہوگا، تو آپ نے پہلے کیوں نہیں استعفیٰ دیا؟ یہ بات بالکل غلط ہے. آپ کو کسی طرف سے کوئی نہ کوئی اشارہ ملا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اسد عمر اور پرویز خٹک جو ہیں وہ ایک نئی پارٹی یا ایک فارورڈ بلاک بنانے کی طرف بڑھیں گے اور وہ کافی لوگوں کو اپنے ساتھ کھینچیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر انہوں نے فارورڈ بلاک بنا بھی دیا تو ان کے پاس کوئی ووٹ بینک نہیں ہے، کیونکہ وہ خود اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ووٹ جو ہے وہ اس وقت خان کا ہے، ہمارے پاس کوئی ووٹ شوٹ نہیں ہے. تو لہٰذا یہ فارورڈ بلاک جو ہے وہ بھی IPP کی طرح دوسرے دن ہی ٹھوس ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ پرویز الہی صاحب ہیں، ان کو ان کے بھائی سے ملاقات کروائی گئی ہے اور ان کے بھائی نے ان کی کافی منتیں شنتیں کی کہ آپ چھوڑ دیں، آپ یہ کر دیں، آپ پریس کانفرنس کر کے آ جائیں. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ڈٹ گئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ میں ابھی نہیں آ سکتا، تحریک انصاف کو چھوڑ کر میرا مرنا جینا تحریک انصاف کے ساتھ ہے اور میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں. تو یہ ایک اچھی بات ہے. اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں اور بھی بہت سارے کافی لیڈران ہیں جو ابھی تک پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ کھڑے رہیں گے، کیونکہ ان کا قد کاٹ بڑا ہے اور ان کی سوچ ان لوگوں سے ڈفرینس ہے. اور وہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے یہ جو ابھی ظلم ہو رہا ہے ان کے اوپر یہ قبول کر کے پارٹی کی رکنیت کو یا پارٹی سے استعفیٰ دیا تو ہماری بھی کوئی اوقات نہیں رہ جانی اور عوام میں ہمیں بھی انڈے پڑنے ہیں اور ٹماٹر پڑنے ہیں. اس لیے ان کو پتہ ہے اور وہ نہیں جا رہے. تو یہ تو تھی آج کی بات چیت. اسی بات کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے آپ کو کہیں گے اللہ حافظ. اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.